अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के हमारा सबक है सूरत आल इमरान की आयत नंबर 171 से लेकर और आयत नंबर 173 तक। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यस्तबशिरून बिनिअमतिम मिनल्लाहि व फदलिन। यस्तबशिरून बिनिअमतिम मिनल्लाहि व फदलिन व अन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुमिनीन। यस्तबशिरून बिनिअमतिम मिनल्लाहि व फदलिन व अन्नल्लाह ला युदीउ अजरल मुमिनीन। الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيल। अल्लाह पाक से दुआ अल्लाह ताला हम सबको कुरान पाक को पढ़ने, इसमें अमल करने और इसमें गौर व फिक्र करने की हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।